अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान राबिया सदीकी और आप देख रहे हैं सूबा टीवी में। मैं झुग्गियों के नज़दीक से गुजर रही थी तो मैं सुनी कि बड़ी खूबसूरत आवाज़, एक सुरीली आवाज़ जो है उसमें जो है कोई नात पढ़ रहा है। तो मैंने सोचा कि मैं अपने नाज़रीन के साथ भी शेयर करती हूँ, इनकी जो नात है वो आपको सुनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? हमारा नाम हबीबुल्लाह। हबीबुल्लाह। अभी मैं यहाँ से देख रही थी, आप माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत सुरीली आवाज़ में जो है वो नात पढ़ रहे थे। तो आप अक्सर नात पढ़ते रहते हैं? हाँ जी, हम नात पढ़ते हैं। अच्छा, आप अंधेरे में बैठे हैं, ना कोई लाइट है ना कोई पंखा है, मुश्किल महसूस नहीं होती ये कि हम अंधेरे में बैठे हैं? मुश्किल महसूस तो होती है, बहुत ही मुश्किल महसूस होती है। फिर उनके अल्लाह का शुक्र ही है, बस शुक्र ही करना चाहिए। और जब भी रूह परेशान होते हैं अंधेरे में या किसी टाइम पे फिर एक दो नाते पढ़ लेते हैं बस। जो है हमारे नाजरीन को भी माशाल्लाह अपनी सुरीली आवाज़ में जो है आप कोई नात सुनाए। नहीं कोई औकात अगर हार दे, जय हो जय हम सरकार दे। नहीं कोई औकात अगर हार दे, जय हो जय हम सरकार दे। सरकार दे, जय हो जय हम सरकार दे। ऐ राही मुल्क मदीने दा एक मिन्नत में ते लावी, खड़ रोज़े पाक दी जाली अगो चा साडा हाल सुनावे। आखी दर्द फिराक दे मारिया वल सोना आप निगाह फरमावी। जदा वक्त निज़ा मंजूर ते आवे, आरुख अनवार दिखाए। नहीं कोई औकात अगर हार दे, जय हो जय हम सरकार दे। क्यों फिरा मैं मंगते आ तू मंग दी, क्यों फिरा मैं मंगते आ तू मंग दी। मैं ते मंगती हाँ खुदा दे यार दी, मैं ते मंगती हाँ खुदा दे यार दी। मैं ते मंगती हाँ खुदा दे यार दी, जय हो जय हम सरकार दी। अल्लाह दी सानू कोई भुख नहीं, अल्लाह दी सानू कोई भुख नहीं। फिर भुख जहते हैं तेरे दीदार दी, भुख जहते हैं तेरे दीदार दी। नहीं कोई औकात अगर हार दे, जय हो जय हम सरकार दे। नहीं कोई औकात अगर हार दे, जय हो जय हम सरकार दे। बहुती तस्वीर फेर न बाहू, इस तस्वीर दा की पढ़ना हो। ते जेड़ा साडे नाल हिसाब नहीं करदा, ओदे नाल हिसाब की करना हो। ते जेड़ा साडे नाल हिसाब नहीं करदा,
دے نال حساب کی کرنا ہو منگتیاں دے وچ کھڑا ہے جبریل وی منگتیاں دے وچ کھڑا ہے جبریل وی شان ویکھو آقا دے دربار دی شان ویکھو آقا دے دربار دی شان ویکھو آقا دے دربار دی جے ہو جیوی ہم سرکار دی جو عزت ملی نیازی اے جگ تے جو عزت ملی نیازی اے جگ تے پھر مہربانی ہے میری سرکار دی مہربانی ہے میری سرکار دی مہربانی ہے میری سرکار دی جے ہو جیوی ہم سرکار دی ماشاءاللہ سبحان اللہ علاوہ بھی آپ کو بھی نعت جی آتی ہے؟ انشاءاللہ اور بھی نعتیں آتی ہیں چلیں کوئی دو بول اور بھی جو ہیں کسی نعت کے سنائیے نیک عمل تے مان نیک عمل تے مان ہے نیکو کارانو سرکار دا بوا کافی اوگن ہارنو نیک عمل تے مان ہے نیکو کارانو سرکار دا بوا کافی اوگن ہارنو نیک عمل تے مان ایسیاں مرضاں لگیاں سمجھا آندیاں نہیں مٹھیاں مٹھیاں پیڑاں درداں جاندیاں نہیں مٹھیاں مٹھیاں پیڑاں درداں جاندیاں نہیں چھڈ طبیبا نبض نہ چھیڑ بیمارانو سرکار دا بوا کافی اوگن ہارنو نیک عمل تے مان ہے نیکو کارانو سرکار دا بوا کافی اوگن ہارنو نیک عمل تے مان